अस्सलाम वालेकुम। अराफात इस्लाम का एक मुक़द्दस मकाम है जो मक्का से तकरीबन 20 किलोमीटर मशरिक में वाक़या है। ये हज का सबसे अहम रुकन है क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज अरफात है, यानी अरफात के मैदान में वकूफ़ किए बगैर हज मुकम्मल नहीं हो सकता। 9 ज़िलहज को हुजाज इकराम अरफात के मैदान में ज़ोहर से गुरूब आफ्ताब तक वकूफ़ करते हैं। इसे हज का रुकने आज़म भी कहा जाता है। दोस्तों, ये सिर्फ एक मैदान नहीं है, बल्कि ये वो सरजमीन है जहां जमीन और आसमान के दरमियान पर्दा उठ जाता है। ये वो घड़ी है जब रहमान अपने बंदों को देखने के लिए नुज़ूल हास फरमाता है। वकूफ़े अरफात हशर की एक झलक, क़यामत का एक मंजर और बख्शिश का आखिरी मौका है। अरफात का कुल रकबा 33 मुरब्बा किलोमीटर है, जो लाखों लोगों को अपने अंदर समो लेता है। हज 2026 में भी 20 लाख से ज्यादा लोग अरफात के मैदान में आ चुके हैं। ये तमाम हुजाज इकराम 8 ज़िलहज को मिना में क़याम करने के बाद 9 ज़िलहज की सुबह अरफात के मैदान में आते हैं। आम तौर पर फजर की नमाज से ही लोग अरफात की जानिब सफर शुरू कर देते हैं। मिना से अरफात का फासला 12 किलोमीटर के करीब है। इंसान की जिंदगी का ये सफर दोज़ख की आग से इसे बचा सकता है, और शायद दोज़ख की आग से बचने का ये सबसे आसान तरीका है। इस जगह आकर इंसान अपने पिछले तमाम गुनाहों की माफी मांगकर खुद को जिंदगी में एक बार फिर नए काम करने का मौका दे सकता है। अरफात में भी हैमे लगाए जाते हैं ताकि हाजियों को धूप की गर्मी से बचाया जा सके। वीआईपी हैमों में एसी और सोफा कम बेड भी लगाए जाते हैं, और खाने का इंतजाम भी बड़े पैमाने पर किया जाता है। जबकि गवर्नमेंट की तरफ से आने वाले हुजाजी कराम को भी टेंट दिए जाते हैं, लेकिन सहूलियात वीआईपी टेंट की निस्बत कम होती हैं। अरफात के मैदान में 3 मकामात हैं: मस्जिद नमरा, जबल रहमत और मैदान अरफात। अरफात में आने वाले हुजाज इकराम की कोशिश होती है कि जोहर की नमाज से पहले मस्जिद निमरा में जाया जाए, क्योंकि इस मस्जिद में हज का खुतबा दिया जाता है। वकूफ़े अरफात में जोहर और असर की नमाजों को जमा करके पढ़ा जाता है। इस मस्जिद को सिर्फ हज के मौक़ों पर खोला जाता है। ये वो मुक़द्दस मकाम है जहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुज्जतुल विदा के मौके पर क़याम फरमाया था। दोस्तों, जब 10 हिजरी को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज का इरादा किया तो ये खबर पूरे अरब में तेजी से फैल गई। हर कोई शख्स हज के लिए तैयार हो गया। इसी वजह से लाखों सहाबा इकराम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज अदा किया। इस जगह आपने लाखों सहाबा को खुतबा दिया, जिसमें मसावात, हकूक और तकवा के असूल बयान किए। इसी वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में हर हाजी की कोशिश होती है कि वो मस्जिद नमरा में नमाज अदा करे। मस्जिद नमरा की तामीर 8वीं सदी ईस्वी में अब्बासी खिलाफत के दौर में की गई थी। आज इस मस्जिद में 3,50,000 के करीब नमाजी नमाज अदा कर सकते हैं। मस्जिद का एक हिस्सा अरफात की हदूद से बाहर है, जिसे हज के दिनों में आम तौर पर बंद कर दिया जाता है, क्योंकि कोई भी हाजी इस जगह अगर क़याम करेगा तो इसका हज अदा नहीं होगा। हज का खुतबा आम तौर पर कारी अब्दुर्रहमान सुदेश देते हैं, जिनकी आवाज़ कानों से होते हुए दिल और रूह में उतर जाती है। पूरे उम्मत मुसलमान के लिए दुआएं की जाती हैं, खास तौर पर फ़लस्तीन के मुसलमानों के लिए भी दुआ की जाती है। चलिए अब निकलते हैं इस मस्जिद से बाहर। अरफात के मैदान में बड़ी तादाद में दरख्त लगाए गए हैं ताकि धूप से लोगों को बचाया जा सके। इसके अलावा पानी फेंकने वाले पंखे भी लगाए गए हैं, जिसे मिस्ट फैन कहा जाता है। अरफात के मैदान में हर कोई आपको तकबीरात बोलता हुआ सुनाई देगा। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, या अल्लाह मैं हाजिर हूँ। ये तपती हुई धूप हाजियों का हौसला पस्त नहीं करती। सऊदी हुकूमत ने भी इंतजामात बहुत अच्छे किए होते हैं, किसी भी चीज़ की कमी नहीं होती। मेडिकल कैंप भी बड़ी तादाद में लगाए जाते हैं। चलिए अब चलते हैं जबल रहमत की तरफ। जबल पहाड़ी को कहा जाता है। कुछ रवायात के मुताबिक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत अम्मा हवा सलामुल्लाह अलैहा को जब जन्नत से ज़मीन पर उतारा गया तो इसी जगह पर आए थे। हज के दौरान इसी पहाड़ी पर रश बहुत ज़्यादा होता है। हर किसी की कोशिश होती है कि इस पहाड़ी पर कुछ ना कुछ वक्त गुजारा जाए, चाहे 50 डिग्री गर्मी ही क्यों ना हो। इस मैदान की अहमियत की एक वजह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिए जाने वाला खुतबा है, जो पूरी उम्मत मुसलमान के लिए अहम पैगाम था। यही वो अरफात का दिन है जब अल्लाह ताला सबसे ज़्यादा लोगों को जहन्नम की आग से बचाता है। इसी पहाड़ी पर सीमेंट का एक छोटा सा मीनार भी बनाया गया है। दोस्तों, इस पहाड़ी के नीचे आज भी आपको छोटे छोटे सुराख नजर आएंगे। ये नहर जुबैदा का हिस्सा है। मलका जुबैदा अब्बासी खिलाफत की शहजादी थी और खलीफा हारून रशीद की बीवी थी। जब मलका जुबैदा 186 हिजरी में हज के लिए आईं, तो इस दौरान मक्का और मैदान अरफात में पानी की शदीद किल्लत थी। हाजी प्यास से तड़पते थे। यह मंजर देखकर मलका जुबैदा का दिल अफसुर्दा हो गया।
اس کے بعد ملکہ زبیدہ نے ٹھان لیا کہ وہ حاجیوں کے لیے پانی کا بندوبست کریں گی۔ یہ نہر کوئی عام نہر نہیں تھی بلکہ اپنے دور کا انجینئرنگ کا معجزہ تھی۔ پانی طائف کے قریب وادی نعمان میں پہاڑوں کے اوپر تھا۔ گرمی کی وجہ سے زمین کے اوپر بنانا ناممکن تھا، اس لیے اس نہر کو زیر زمین بنایا گیا۔ ملکہ زبیدہ نے پانی والی پوری وادی کو خرید لیا اور اس منصوبے کو پورا کرنے کے لیے پیسہ پانی کی طرح بہا دیا۔ یہ صرف اللہ کی مخلوق سے محبت کا جذبہ تھا۔ کہا جاتا ہے کہ 6000 کلو سونے کے برابر اس کی لاگت آئی اور اس نہر کو عرفات تک پہنچایا گیا، جس کے آثار آج بھی ملتے ہیں۔ یہ نہر زمین کے اندر 30 کلومیٹر لمبی تھی۔ نہر مکمل کرنے کے بعد ملکہ زبیدہ نے کہا، آج میں نہر کا حساب ختم کر رہی ہوں۔ جو مجھ پر قرض تھا میں اسے معاف کرتی ہوں اور جس کا مجھ پر حق تھا اسے میں دگنا ادا کروں گی۔ جس کے بعد تمام کھاتے پانی میں بہا دیے گئے۔ اس نہر نے کئی صدیوں تک حاجیوں کو سیراب کیا۔ چلیں اب آپ کو حج کا ایک اور فیمس واقعہ بتاتے ہیں جو مالی کے بادشاہ کا ہے۔ مانسا موسیٰ کو پوری دنیا نے اس وقت جانا جب اس نے 1324 میں حج پر جانے کا فیصلہ کیا۔ اس قافلے میں اس کے ساتھ 60,000 فوجی، تاجر اور خادم شامل تھے۔ اس کے علاوہ 12,000 غلام اور ہر غلام کے ہاتھ میں سونے کی چھڑی تھی۔ 80 سے 100 اونٹ اور ہر اونٹ پر 136 کلو سونا لدا ہوا تھا۔ اس سفر نے پوری دنیا میں مالی کی شہرت پھیلا دی۔ مانسا موسیٰ یہ تمام سونا راستے میں بانٹتا ہوا گیا، یہاں تک کہ مصر میں اتنا سونا بانٹا کہ سونے کی قیمت پوری دنیا میں گر گئی اور مصر کی معیشت کو اتنا نقصان ہوا کہ مصر کو معیشت ٹھیک کرنے میں 12 سال لگ گئے۔ دوستو، عرفات کے میدان میں ایک طرف سورج ڈلتا ہے اور دوسری طرف لاکھوں دل اپنے رب کی طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ سفید کفن نما چادروں میں لپٹے ہوئے یہ بندے، نہ کوئی بادشاہ نہ کوئی غریب، سب ایک جیسے بے بس اور گنہگار اللہ کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں اور اونچی آواز میں اللہ کو پکارتے ہیں، اے اللہ مجھے معاف کر دے، بس مجھے معاف کر دے۔ پھر وہ لمحہ آتا ہے کہ سورج ڈوبنے لگتا ہے، حجاج کی آنکھوں میں آنسوؤں کے سوا کچھ نہیں بچتا اور یہ آنسو ہی انسان کو اس وقت سب سے بڑا سرمایہ ہوتے ہیں۔ اے اللہ ہمیں اپنے حضور سے خالی ہاتھ مت بھیجنا۔ اور اللہ فرماتے ہیں، لو میں نے تمہیں معاف کر دیا، میں نے تمہارے تمام گناہوں کو ریت کے ذرے میں بدل دیا۔ انسان اس میدان سے ایسے واپس جاتا ہے جیسے آج ہی پیدا ہوا ہو۔ 10 ذی الحج کی صبح حجاج اکرام کی نئی زندگی کی صبح ہوتی ہے۔ دوستو، 9 ذی الحج کی رات حجاج اکرام مزدلفہ میں گزارتے ہیں، کم سے کم 49 کنکریاں اکٹھے کرتے ہیں اور صبح فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد مینا میں موجود جمرات کی طرف چلے جاتے ہیں، جہاں 3 جمرات موجود ہیں، جس کا میں نے حج کی پچھلی ویڈیو میں آپ کو بتایا تھا۔ پہلے دن بڑے جمرات کو 7 کنکریاں ماری جاتی ہیں اور قربانی کا انتظار کیا جاتا ہے۔ دوستو، یہاں آپ کو ایک اہم بات بتاتا چلوں، قربانی ان حجاج پر فرض ہوتی ہے جو حج تمتع کرتے ہیں، مطلب پاکستان سے احرام باندھ کر عمرہ اور پھر حج کا احرام دوبارہ پہنتے ہیں، اور یہ قربانی عمرے کی وجہ سے کرنی ہوتی ہے کہ سفر میں اللہ تعالیٰ نے حج اور عمرہ کرنے کا موقع دیا ہے، اور یہ شکرانے کے طور پر سنت ابراہیمی ادا کی جاتی ہے۔ جو لوگ اپنے ملک سے حج کا احرام باندھ کر آئیں اور سیدھا حج میں چلے جائیں، ان پر قربانی فرض نہیں ہوتی، جسے حج افراد کہا جاتا ہے۔ اسی طرح حج قران پر بھی قربانی فرض نہیں ہوتی۔ قربانی کے بعد حجاج اکرام احرام کو کھول دیتے ہیں اور سر منڈواتے ہیں، جس کے بعد طواف زیارہ پر چلے جاتے ہیں۔ اس کے بعد 11 ذی الحج کی صبح تینوں جمرات کو 7 کنکریاں ماری جاتی ہیں، اور ان کنکریوں کو مارنے کا عمل ظہر کے بعد کیا جاتا ہے۔ اسی طرح یہ عمل 12 ذی الحج کو بھی کیا جاتا ہے، جس کے بعد یہ حج مکمل ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو بھی حج ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دوستو، یہ تھی آج کی ہماری انفارمیٹیو اور دلچسپ ویڈیو۔ آپ کو ویڈیو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، اور نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔